बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जे व्यूज़ और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ मरीम नवाज़ साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक अहम इंकशाफ किया है। उस हवाले से क्या तफसीलात हैं, उन्होंने कौन सा इंकशाफ किया है, उस पर आज बात करेंगे। और इसके अलावा इंडिया में जो कोरोना की वबा फैली हुई है, जो कोरोना की सिचुएशन इंडिया के अंदर इस वक्त बरपा है, उसकी क्या तफसीलात हैं और वहाँ पर क्या चल रहा है, इस हवाले से भी आज आपसे बात करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन, मरीम नवाज साहिबा के हवाले से बात कर लेते हैं। तो मरीम नवाज ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने ये इंकशाफ किया और उनका ये कहना था कि पीटीआई का एक बहुत बड़ा ग्रुप है जो आने वाले इलेक्शन में पीटीआई के खिलाफ खड़ा होगा, यानी पीटीआई के टिकट से वो इलेक्शन नहीं लड़ेगा। यानी अगर इसको दूसरे एंगल से देखा जाए तो मरीम नवाज साहिबा कल ये बताना चाह रही थी कि पीटीआई के कुछ लोग हैं जो अब पीटीआई के खिलाफ होने वाले हैं, जो आने वाले इलेक्शन में, जो अगला इलेक्शन आएगा उसमें पीटीआई के टिकट से इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। वो नून लीग के साथ मिलेंगे या पीपल्स पार्टी के साथ मिलेंगे या दूसरी जमातों के साथ। खैर, उनका तो यही गुमान था या उनका यही कहना था कि वो लोग नून लीग की तरफ आएंगे। मतलब वो ये कहना चाह रही हैं कि अगला जो इलेक्शन होगा तब पीटीआई की हुकूमत नहीं आएगी। वो पीटीआई को डराने धमकाने की एक बार फिर कोशिश कर रही हैं। लेकिन मेरा उनसे सवाल ये है कि गुज़िश्ता जो 3-4 माह 5 माह से इस मुल्क को यरगमाल बना कर रखा, इस मुल्क को, इस अवाम को एक ट्रक की बत्ती के पीछे एक पीडीएम के नाम से लगा कर रखा, वो सब फिर क्या था? यानी आपका ये बयान जो है, इससे ये जाहिर हो रहा है, आप इस बात का इकरार कर रही हैं, आप ये एक्सेप्ट कर रही हैं कि आप इस हुकूमत को फिलहाल टफ टाइम नहीं दे सकते। पीटीआई की हुकूमत फिलहाल कहीं नहीं जा रही। आप ये बात मान रही हैं कि आने वाले इलेक्शन तक पीटीआई मौजूद रहेगी और इसके लोग भी कहीं नहीं जा रहे, ना अपोजिशन इनका कुछ बिगाड़ सकती है। यानी जब कोई बात की जाती है तो उस बात को बहुत सारे एंगल से देखा जाता है। तो मरीम साहिबा की बात को भी अगर हम मुख्तलिफ एंगल से देखें तो हमें ये भी नज़र आता है कि उनके कहने का मकसद ये था कि पीडीएम जो थी वो 11 जमातों का एक टोला था, वो नाकाम हो गई है। उनका जो मकसद था, या वो इमरान खान या तहरीक इंसाफ के खिलाफ, हुकूमत के खिलाफ जो निकले थे, उन्होंने अवाम का वक्त ज़ाया किया है, उन्होंने अवाम का पैसा ज़ाया किया है, उन्होंने अवाम को सिर्फ ट्रक के बत्ती के पीछे लगा के रखा। वो जो उम्मीद दिलाई अवाम को, उस पर वो पूरा नहीं उतर सकते। एक तो इनकी बात से ये वाज़ेह हो रहा था। दूसरा, इनकी बात से ये वाज़ेह हो रहा था कि अभी तहरीक इंसाफ आधा या आधे से ज़्यादा यानी 3 साल का अरसा मुकम्मल कर चुकी है। तो उनके जो बाकी 2 से 2.5 साल रहते हैं उसमें वो कहीं भी नहीं जा रही। अगले यानी 2-2.5 साल तहरीक इंसाफ की हुकूमत रहेगी। हालांकि माजी में बहुत सारे सहाफ़ियों का आपने देखा होगा, बहुत सारे सियासतदानों का आपने देखा होगा, नून लीग शामिल है इसमें, पीपल्स पार्टी शामिल है, ये जितनी भी अपोजिशन की जमातें हैं, इन्होंने रोज़ाना दावे की। सुबह कहा कि शाम को हुकूमत गई, शाम को कहा सुबह गई, आज का कल गई, कल का परसों गई। यानी इन्होंने अवाम को रोज़ाना गुमराही की तरफ लेके जाते रहे, अवाम को गुमराह करते रहे, ये बताते रहे कि ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत अब एक दिन भी नहीं चल सकती, एक पल भी नहीं चल सकती। लेकिन अब ये इस बात पर कायल हो रहे हैं, अब इनको लग रहा है और ये मान रहे हैं इस बात को कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत अब कहीं नहीं जाने वाली। ये अपनी मुद्दत पूरी करेगी और ये पूरे 5 साल लगाएगी। और अब मुझे लगता है कि इनको ये भी खतरा है कि इन 5 साल के बाद आने वाले 5 साल भी कहीं इमरान खान ही ना ले ले। अब इनको इस चीज़ की फिक्र हो चुकी है। अब ये अपनी अपनी नौकरियां बचाने के जो है ना वो कोशिश में लगे हुए हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, अब इन्होंने ये मरीम साहिबा ने ये जिक्र किया कि एक बड़ा टोला है जो पीटीआई के टिकट से इलेक्शन नहीं लड़ेगा। तो ये कोई अनोखी बात नहीं है, ये कोई पहली बार नहीं हो रहा। अभी हालिया आपने देखोगे जहांगीर तरीन वाला मामला हुआ है, उस हवाले से नून लीग जो माजी में इनको एटीएम मशीन कहती रही, जहांगीर तरीन को इमरान खान की एटीएम मशीन कहते रहे, वो हो गई, पीपल्स पार्टी हो गई। वो जहांगीर तरीन के हवाले से उनका क्या मौकफ रहा है? शुगर मिल का जो केस था, शुगर स्कैंडल था, उसकी जो रिपोर्ट आई और उस दौरान भी जहांगीर तरीन के खिलाफ कितनी बड़ी मुहिम चली कि जहांगीर तरीन इमरान खान का दोस्त है, इमरान खान उसको बताना चाह रहा है। हुकूमत के लोग इसमें शामिल हैं, नून लीग हो गई, पीपल पार्टी हो गई, अपोजिशन की दीगर जमातें हैं, फजल रहमान साहब शामिल इसमें। ये तमाम लोग कल तक जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ बातें करते थे कि जहांगीर तरीन ऐसा है वैसा है। और अब जब जहांगीर तरीन पर हाथ डाला, जहांगीर तरीन की अदालतों में पेशी होने लगी और जब इमरान खान और जहांगीर तरीन
یہ لگا، یہ ظاہر ہونے لگا کہ ان میں کوئی تضاد پایا جا رہا ہے یا جہانگیر ترین کا احتساب ہو رہا ہے، تو پھر یہی جماعتیں جہانگیر ترین کو ڈیفینڈ کرنے نظر آئیں. یہ آپ نے کھلے عام دیکھا ہوگا، یہ کھلے عام ان کو ڈیفینڈ کر رہی تھی کہ جہانگیر ترین سے بدلہ لیا جا رہا ہے. او بھائی، جب کسی سے احتساب کریں تو آپ کہتے ہیں بدلہ لیا جا رہا ہے، جب کسی سے احتساب نہ ہو تو پھر آپ بولتے ہیں کہ احتساب نہیں کیا جا رہا ہے، یہ اپنے دوستوں کو بچایا جا رہا ہے، کرپشن کی جا رہی ہے. خیر، آپ کون سے ایک طرف کیوں نہیں ہو رہے، ایک طرف یہ کیوں نہیں بات کرتے؟ خیر، جہانگیر ترین نے بھی اپنا یہ موقف ظاہر کر دیا تھا اور واضح کر دیا تھا جہانگیر ترین نے، اس کے لوگوں نے بھی، کہ ہم کہیں نہیں جا رہے، ہماری جو بھی کوششیں ہیں وہ ہماری پی ٹی آئی کے لیے، ہم ہمیشہ پی ٹی آئی کے تھے، ان کے لیے پی ٹی آئی کے لیے ہم نے محنت کی ہے تحریک انصاف کو الیکشن جتوانے میں، تو ہم آئندہ بھی تحریک انصاف کے ساتھ رہیں گے. یہ عزت ہمیں اگر جو ملی ہے تو وہ تحریک انصاف کی وجہ سے ملی ہے، تو ہم تحریک انصاف میں رہیں گے. آپس میں دوریاں ہوتی ہیں، مسائل ہوتے ہیں، لیکن ہم ان کو بیٹھ کر حل کریں گے. جہانگیر ترین تو یہ واضح کر چکے ہیں. دوسری جانب ناظرین، یہ جو سیاست ہے یہ ایک دریا ہے، یہ ایک سمندر ہے، اس میں جتنا کھیل سکتے، جتنا اس کی گہرائی میں جائے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو جن کو عام طور پہ اگر سیاسی زبان میں کہا جائے تو لوٹے کہا جاتا ہے، وہ تو کبھی ایک پارٹی میں کبھی دوسرے میں ہے. تو یہ صرف تحریک انصاف کے لوگ نہیں ہیں، دوسری جماعتوں میں بھی کئی ایسے لوگ ہیں جو ایک الیکشن میں ایک پارٹی کے ساتھ ہوں گے، چوتھے دن دوسری پارٹی کے ساتھ ہوں گے. تو یہ بہت سارے لوگ ہیں، یہ ہوتا رہتا ہے. بہت سارے لوگ تحریک انصاف کو چھوڑیں گے، یہاں سے تحریک انصاف سے جائیں گے، نون لیگ کو جوائن کریں گے، پیپل پارٹی کو. تو بہت سارے لوگ نون لیگ کو بھی چھوڑیں گے، پیپل پارٹی کو بھی چھوڑیں گے، اپوزیشن کو چھوڑ کے حکومتی جماعتیں جو ان کے اتحادی ہیں ان کے ساتھ بھی آئیں گے. تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے، یہ سب ہوتا رہتا ہے. اب آپ ان کی اپوزیشن میں آ کے دیکھیں تو پی ڈی ایم کو دیکھ لیں، جو 11 جماعتیں نکلی تھی ان کا کس طرح سے جو ہے نا کچومر نکلا ہے، وہ کس طرح سے جو بیانیاں لے کر نکلی تھی وہ کس طرح سے سڑک پر آ گئی اور وہ اب آپس میں ہی لڑنے لگ گئی ہیں. تو یہ سیاست ہے، اس میں اپنے اپنے مفادات دیکھے جاتے ہیں. ہر انسان اس میں اپنی بہتری دیکھتا ہے کہ اس کو کہاں پر موقع ملے گا، کہاں وہ کچھ بن سکے گا یا کہاں اس کا فائدہ زیادہ ہے، وہ اس طرف جاتا ہے. لیکن دوسری طرف کچھ لوگ نظریاتی بھی ہوتے ہیں. عمران خان کی جو تحریک انصاف ہے اس کو 25 سال ابھی کل پرسوں مکمل ہوئے ہیں، اور 22 سال کی عمران خان کی جدوجہد کے بعد عمران خان حکومت میں آیا تو 22 سال کچھ لوگ اس کے ساتھ کھڑے رہے. کچھ لوگ جو 22 سال جنہوں نے صبر کی ہے، جو 22 سال کھڑے رہے ہیں، تو وہ اب بھی کہیں بھی نہیں جانے والے. اب تو تحریک انصاف بہت اچھی پوزیشن میں ہے، حکومت میں موجود ہے، تو اب وہ لوگ کیوں جائیں گے؟ خیر، دوسری جانب ناظرین، انڈیا میں کرونا کی سچویشن بہت خراب چل رہی ہے، بہت زیادہ. اللہ ان پر رحم کرے، ہمیں دعا کرنی چاہیے. ابھی فی الوقت تقریباً آج بھی ان کے تقریباً 3.5 لاکھ کیسز جو ہے نا وہ سامنے آئے ہیں، اور اگر گزشتہ ایک ہفتے کی اوسط نکالی جائے تو اوسطاً تقریباً 3,10,000 کیسز جو ہے نا روزانہ کی بنیادوں پر وہاں پر دیکھے جا رہے ہیں. آپ سب سے بھی میری گزارش ہے کہ احتیاط کریں. خدا را حکومت کتنی کوشش کرے گی؟ اب انڈیا کے اندر وہ لوگ جو بابری مسجد کو شہید کرتے تھے، مودی کا یہ ہمیشہ سے کوشش رہی ہے، بی جے پی کی ان گنڈوں کی، کہ انہوں نے ہمیشہ مسلمانوں کو نقصان پہنچایا ہے. بابری مسجد کو انہوں نے شہید کیا، مسلمانوں کی نمازوں پہ انہوں نے پابندیاں لگائی، کشمیر میں انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا. لیکن دوسری طرف ہمیں انسانیت کو بھی دیکھنا ہے، ہمیں ان کے لیے دعا گو رہنا چاہیے، ان کے لیے دعائیں کرنی چاہیے، اللہ سے توبہ بھی کرنی چاہیے ہمیں. اور آپ نے ایک ویڈیو بہت وائرل ہوئی ہے، وہ بھی دیکھی ہوگی، کہ ایک پولیس والا ہے ایک انڈیا کا، کہ وہ نکل کر مسلمانوں کے محلے میں جا کر ان سے یہ ریکویسٹ کرتا ہے کہ آپ لوگ اللہ سے دعا کریں. آپ لوگ کا روزہ ہوتا ہے، افطار کے وقت میں نے سنا ہے آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، تو آپ دعا کریں کہ اللہ کرے ہمارے شہر سے اور ملک سے یہ جو وبا ہے یہ چلی جائے. تو اب وہاں پہ یہ صورتحال ہے، بہت برے حالات ہیں. آپ سب بھی احتیاط کریں، کوشش کریں، ماسک پہنیں، بہت کوشش کریں باہر نہ جائیں، ضرورت پڑے تو آپ باہر جائیں، اور فاصلہ رکھیں، ایک دوسرے سے سماجی فاصلہ برقرار رکھیں. حکومت کتنی کوشش کرے گی؟ آپ نے بھی تو اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنی سیفٹی کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنی ریاست کے لوگوں کے لیے. یہ بھی ہماری قومی ذمہ داری ہے، اس پر عمل کیا کریں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. جہاں پر یہ وبا ہے اللہ ان سب پر بھی اپنا خصوصی فضل و کرم رکھے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.